खुश आमदीद बुर्ज एक्वेरियस। जुलाई 2025 का ये महीना एक वसीया फल की मंजरनामा लेकर आया है जिसमें हमें बहुत कुछ देखना और समझना है। इस महीने का आगाज सूरज और मुश्तरी के छुट्टे घर में होने से होता है, जो अमली जिंदगी, तंजीम, मामूलात, सेहत, गज़ा, वर्जिश, आराम, मुलाजमत, घरेलू जिम्मेदारियों और हत्ती के रिश्तों जैसे चचा, फूफी वगैरह से मुताल्लिक है। सूरज की तवानाई खास तौर पर काम और मामूलात की तंजीम से जड़ी है और ये मरीख के साथ 8वें घर में पहले हफ्ते में जुड़ा हुआ है। अगर आप किसी मालियाती बेहतरी या इस्लाह के बारे में सोच रहे हैं तो ये वक्त बेहतरीन है, जैसे बचत या सरमायाकारी पर नजरसानी करना। इसी हफ्ते आपका जदीद हाकिम यूरेनस और मोहब्बत और मालियात की सियारा ज़हरा एक साथ हैं। अगर आप नए घर की तलाश में हैं या जज्बाती जिंदगी में कोई हैरत अंगीज पेशरफ्त चाहते हैं तो कुछ गैर मुतवक्का हो सकता है। आपको किसी ऐसे शख्स या रिश्तेदार से राबिता भी हो सकता है जिससे काफी उर्से से बात नहीं हुई। घरेलू जिंदगी या जज्बाती मामलात में बेचैनी भी शिद्दत अख्तियार कर सकती है, जैसे अपने अर्द गिर्द चीजों की तरतीब बदलना या मुकम्मल तौर पर कोई तब्दीली करना। चौथी तारीख को 2 अहम तब्दीलियां होती हैं। नेपच्यून, जो हाल ही में हमल में आया है, रेट्रोग्रेड हो जाता है और ज़हरा जमनाई में दाखिल होती है। ज़हरा यहाँ शोक मिजाज और दिल लगी की कैफियत पैदा करती है, और अगर आप अपनी समाजी जिंदगी में कुछ रंग भरना चाहते हैं तो ये वक्त मौजू है। 7 तारीख को यूरेनस भी ज़हरा के साथ जमनाई में शामिल हो जाता है, जो बहुत खास है क्योंकि यूरेनस 85 साल बाद यहाँ आया है। ये 5 महीने तक यहाँ रहेगा और ख़ास तौर पर एक्वेरियस के इब्तदाई दर्जे के अफराद को एक ख़ास जोश और तवानाई का एहसास होगा, जो अगस्त के आखिर तक जारी रह सकता है। मरकरी, जो मुवासलात, ज़हानत और मालूमात के तबादले का सयारा है, जब रिश्तों के शाबे में मौजूद हो तो ये हमारी गुफ्त व शनीद, बातचीत और करीबी ताल्लुकात में वाज़ेह फ़र्क ला सकता है। महीने के आगाज में ये पोजीशन इस बात की जानिब इशारा करती है कि आप दूसरों के साथ ताल्लुकात में मजीद दहानत, सूझबूझ और अल्फाज के चनाव पर तवज्जो दे सकते हैं। ये वक्त ख़ास तौर पर मौजू है अहम गुफ्तगू करने के लिए, जैसे किसी ताल्लुक को वाज़ेह शक्ल देना, दिल की बात कहना या किसी गैर यकीनी कैफियत को सुलझाना। लेकिन साथ ही जब मरकरी अपनी पूरी रेट्रोग्रेड शीडू में दाखिल हो जाता है तो गोया वक्त एक धंध में लपटने लगता है। ये वो मरहला होता है जब बाज मामलात जिन्हें हम सुलझा हुआ समझते हैं दोबारा सामने आ सकते हैं। छोटी बातों से गलत फहमियां पैदा होना, मैसेज का देर से पहुंचना या अल्फाज का कुछ और मतलब लिया जाना मुमकिन हो जाता है। उसका मतलब ये नहीं कि आप बातचीत बंद कर दें, बल्कि ये कि आपको मजीद मोहतात, हसास और सब्र आजमा तरीके से दूसरों से राबिता रखना होगा। 18 जुलाई से जब मरकरी बाकायदा रेट्रोग्रेड में चला जाएगा तो ये अमल मजीद नुमायां हो जाएगा। ताहिम, चूंकि ये अभी रिश्तों के घर में है, ये वक्त सुनने की ताकत को अपनाने का है। अक्सर हम बात करते वक्त सुनने के बजाय जवाब सोच रहे होते हैं, लेकिन इस वक्त कायनात हमसे कहती है कि खामोशी से सुनो, सिर्फ अल्फाज को नहीं बल्कि उनके पीछे मौजूद जज्बात, खौफ, ख्वाहिशात और खामोशियां भी महसूस करो। ये वक्त नए मुआहिदों या वादों के बजाय मौजूदा ताल्लुकात को समझने और उनकी बुनियादों को जांचने का है। ये भी मुमकिन है कि कोई पुराना ताल्लुक या ज़हन में बसी कोई बात दोबारा ज़ेरे बहस आए, मगर इस बार आप उसे एक नए ज़ाविये से देख सकेंगे, बशर्ती का आप खुले दिलो दिमाग के साथ दूसरों की बात सुनने को तैयार हों। लिहाजा महीने के आगाज से ही आपको दावत दी जाती है कि गुफ्तगू को सिर्फ इजहार का जरिया न बनाएं, बल्कि फहम, बर्दाश्त और राबिते का जरिया बनाएं। इस वक्त जो जहानत दरकार है वो बोलने में नहीं बल्कि ध्यान से सुनने में छिपी है। अगर आप ये सलाहियत अपनाते हैं तो मरकरी की ये आजमाइश एक अहम सीख बन सकती है, जो आपके ताल्लुकात में नई गहराई ला सकती है। सूरज और मरीख के दरमियान ताल्लुक महीने के आगाज में हमें तंजीम नो या किसी मामले पर बातचीत के लिए तरगीब दे सकता है।
زہرا اور یورینس کی توانائی سے خوشگوار حیرتیں اور رومانوی کشش ممکن ہے، خاص طور پر پانچویں گھر میں، جو خوشی اور تفریح سے جڑا ہے۔ دس تاریخ کو مکمل چاند ایک چیلنج پیدا کر سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک وریس کے 12ویں گھر میں ہوتا ہے، جو ہمارے لاشعور، خوف، تشویش یا پوشیدہ مسائل سے متعلق ہوتا ہے۔ سورج چھٹے گھر میں ہے، جو کہ تنظیم اور ذمہ داریوں کی نشاندہی کرتا ہے، تو اگلے ہفتوں میں ضروری ہے کہ ہم اپنی بنیادی ذمہ داریوں کو پورا کریں، ورنہ کوئی غیر متوقع چیلنج سامنے آ سکتا ہے، مثلاً کام کی جگہ پر تنقید یا کسی کا پوشیدہ رویہ۔ 13 تاریخ کو زحل اور نیپچون دونوں ریٹروگریڈ ہو جاتے ہیں اور تیسری گھر میں ہوتے ہیں، جو خیالات، بات چیت اور نزدیکی تعلقات سے جڑا ہے۔ اگر آپ سوشل میڈیا یا دیگر رابطوں سے تھکاوٹ محسوس کر رہے ہیں، تو یہ وقت اپنے ذہنی سکون کا جائزہ لینے کا ہے۔ کچھ رشتے یا بات چیت ہمیں خوشی دیتے ہیں، جبکہ کچھ ہمیں تھکا دیتے ہیں، چاہے نیت منفی نہ بھی ہو۔ اس وقت بہتر ہے کہ ہم جانچیں کہ ہم کن لوگوں اور خیالات سے جڑے ہوئے ہیں اور کیا یہ ہمیں مثبت اثر دیتے ہیں یا نہیں۔ 18 تاریخ کو مرکری ریٹروگریڈ شروع ہو جاتا ہے، جو 11 اگست تک چلے گا اور 25 اگست تک اس کا اثر باقی رہے گا۔ اس دوران ہمیں اپنی بات چیت اور وعدوں کو واضح رکھنا ہوگا۔ اگر کسی تعلق میں ذمہ داریوں کی تقسیم غیر متوازن ہے، تو یہ وقت اس پر نظر ثانی کا ہے، چاہے وہ ذاتی، پیشہ ورانہ یا خاندانی رشتہ ہو۔ 22 تاریخ کو سورج اپنے گھر اسد لیو میں داخل ہوتا ہے، جو ایک وریس کے لیے توانائی اور خدا اعتمادی کا وقت ہو سکتا ہے۔ 24 تاریخ کو نیا چاند ان تعلقات میں بہتری لانے کا موقع دے سکتا ہے، جو شاید مرکری ریٹروگریڈ کے دوران آزمائش میں تھے۔ یہ نیا چاند یورینس اور زحل دونوں سے جڑا ہے، اس لیے اس میں استحکام اور جدت دونوں کے امکانات ہیں۔ البتہ سورج کی پلوٹو سے مخالفت تعلقات میں طاقت توازن کو چیلنج کر سکتی ہے، خاص طور پر اگر کسی کو اپنی بات منوانے کی عادت ہو۔ ماہ کے آخر میں زہرا چھٹے گھر میں داخل ہوتی ہے اور مرکری قزیمی کے ساتھ ایک اہم معاہدہ یا ملاقات ممکن ہے۔ یہ کسی اہم شخص سے ملاقات یا موجودہ تعلق میں نیا موڑ لا سکتا ہے۔ رشتوں میں طاقت کا توازن بدل سکتا ہے، خاص طور پر اگر ایک فریق اب تک زیادہ غالب رہا ہو اور دوسرا اب اپنی آواز بلند کرنے لگے۔ یہ وقت ایک وریس افراد کے لیے اپنی اہمیت اور خدا اعتمادی کو تسلیم کرنے کا بھی ہے۔ اسد کی خود پر یقین رکھنے والی توانائی کے برعکس ایک وریس ہم پر یقین رکھتا ہے، اس لیے یہ وقت میں اور ہم کے درمیان توازن قائم کرنے کا ہے۔ آخر میں آپ کے دونوں حاکم سیارے یورینس اور زحل مہینے کے تمام اہم لمحات میں فعال ہیں۔ یورینس کا جمنائی میں 5 مہینے کے لیے داخل ہونا زہرا کے ساتھ مل کر ایک بڑی تبدیلی یا نئی شروعات کا اشارہ ہو سکتا ہے، خاص طور پر جب یہ پلوٹو سے منسلک ہو۔ مرکری کے ریٹروگریڈ کی وجہ سے گفتگو میں احتیاط ضروری ہے۔ معلومات، توانائی اور تعلقات میں توازن قائم رکھنا بہت اہم ہوگا۔ یہ مہینہ خاص طور پر صحت، تنظیم اور مالیات میں نئے فیصلے لینے کے لیے بہترین ہے۔